कैमरे लिया होगा नीचे तो दूर घुमा अगर ऐसे सब बचा के बता दे खुरम साहब को बचा के नहीं साहब को बता दे बेटा खुरम भाई आगे नहीं आना ये तो रोल है इधर करो ना ऐसा करी मारो पहले चेक करना है क्या सही व्यू है बढ़िया बढ़िया चलें जी, मेरे तमाम तर भाई सामने आ जाएं। ये जो खड़े हैं उनसे गुजारिश है कि सामने आ जाएं। अगर बैठने की जगह है तो वेल एंड गुड, अदरवाइज आप सामने आ जाएं। ठीक है, ओके। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाह जी, सब कुछ रेडी है? सब रेडी है? ये तो दोनों टीमों ने फाइनल खेला था, उनसे गुजारिश है कि सामने आ जाए प्लीज। आप लोग इधर हो जाए। उसामा इस समय इधर आओ ना यार, एक बंदा इंतजामिया के तमाम लोगों से गुजारिश है कि खामोश हो जाइएगा एक बंदा ताकि हम तिलावत कलाम पाक से अपनी इस सरमनी का आगाज कर सकें। जो लोग बातें कर रहे हैं उनसे गुजारिश है कि थोड़ी देर के लिए खामोश हो जाए। सरमनी का बकायदा हम इंशाल्लाह आगाज करते हैं तिलावत कलाम पाक के लिए, और उसके लिए मैं दावत दूंगा मुराद खान साहब को कि स्टेज पर आएं और तिलावत कलाम पाक से इस सरमनी का आगाज करें। मुराद खान साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्नह इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मर्दिय्यह फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। ये थे हमारे साथ मुराद खान साहब जो अपनी प्यारी आवाज के साथ तिलावत कलाम पाक अब तक पहुंचा रहे थे और सरमनी का इन्होंने आगाज किया है। सरमनी के बाद तिलावत कलाम पाक के बाद सबसे पहले जो हमारे मेहमान हैं स्टेज पर, माशाल्लाह एक लंबी लिस्ट है हमारे पास। ये वो लोग कि जो हमारे इस इलाके की रौनक है, और ये वो लोग हैं कि जिन्होंने साबित किया है कि जिस ग्राउंड में ये जाएंगे या जाते हैं वो ग्राउंड इनकी वजह से आबाद थे और आबाद रहेंगे। आप लोगों से इल्तिमास है कि चूंकि हमारे ये मेहमान वहां से लेकर वहां तक है, तो मैं भी जानता हूं उनको, आप भी जानते हैं। मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोगों ने दिल खोलकर हमारे मेहमानों का वेलकम करना है। जोरदार तालियां बजाते हैं पहले, सबसे पहले हमारे मेहमानों के लिए। और ये वो वक्त है कि आपने तालियों में कंजूसी नहीं करनी, क्योंकि आखिरी मोमेंट्स हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो टूर्नामेंट बड़ा बेहतरीन रहा है। सरपरस्त चेयरमैन मतीउर रहमान साहब हमारे पास यहाँ पर मौजूद हैं, और मैं इनके बिहाफ पर, इनकी जानिब से भी तमाम तर टीमों का और मुआज़्ज़ज़ मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूँ। उसके बाद ये टूर्नामेंट बेसिकली आपके सामने जो टीमें खेलने के लिए आए, किसी ने आकर 6 दिन खेला, किसी ने 1 दिन के लिए आए,
کوئی ٹیم صرف ایک میچ کھیل کے باہر ہوگی, 2 میچ کھیل کے باہر ہوگی, یا جنہوں نے فائنل کھیلا انہوں نے پہلے دن سے لے کر اینڈ تک ایک کہانی یہاں پر بنائی ہے اور بڑا بہترین یہ ٹورنامنٹ ہوا ہے. لیکن اس کے پیچھے آرگنائزنگ کمیٹی کی کتنے دنوں کی, کتنے مہینوں کی محنت ہے وہ آپ لوگ جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں. یہ 1 2 3 6 ہفتہ 15 دن کی محنت نہیں ہوتی, یہ کئی دنوں کی, کئی مہینوں کی محنت ہوتی ہے. اور مجھے یاد ہے شاید 2 ماہ پہلے ایک میٹنگ ہوئی تھی جس میں اس کا انیشیٹو نہیں لیا تھا. انیشیٹو شاید اس کا 2020 کی بات ہے جب لیا گیا تھا, لیکن حتمی شکل دینے کے لیے 2 ماہ پہلے اس کی تیاری شروع ہوئی تھی. ہمارے پاس اس ٹورنامنٹ کو چاند لگانے میں ایک شخص جس کا بڑا اہم اور کلیدی کردار ہے, خرم یامین صاحب ہے. سب سے پہلے خرم یامین صاحب کے لیے تالیاں بجا دیں. اس کے علاوہ شہریار خان صاحب ہیں, ہمیوں شاہ جی ہیں, احتشام شاہ جی ہیں, عاطف رمیز صاحب ہیں ہمارے ساتھ, عدیل افطار عباسی صاحب ہیں, اور اس کے علاوہ اعجاز بشیر صاحب ہیں, بہرام ہیں. اور میرے خیال سے ان کی بھی ایک لمبی لسٹ میں جانے وقت نہیں ہو چکے. تو آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے, پہلے آرگنائزنگ کمیٹی کے لیے ایک مرتبہ زوردار تالیاں بجا دیں. اس کے بعد ہمارا یہ ٹورنامنٹ, کوئی بھی ٹورنامنٹ ہے, یقین جانیے کہ وہ ٹورنامنٹ اس وقت تک کامیاب نہیں ہوتا کہ جب تک ہماری ٹیمیں, ہمارے پلیئرز, ہمارا علاقہ اس ٹورنامنٹ کو سپورٹ نہ کرے. چونکہ ہماری 2 ٹیمیں جنہوں نے فائنل کھیلا ہے, آئی تھنک میرے خیال سے ویل ڈیزرونگ ٹیمیں تھے, آؤٹ اسٹینڈنگ کرکٹ کھیلی ہے دونوں ٹیموں نے. اور اس کے علاوہ جو ٹیمیں پول میچز میں باہر ہو گئی ہیں, یا ہماری فقیر مرحوم کرکٹ کلب کی ٹیم تھی وہ سیمی فائنل سے باہر ہوئی ہے, ان ٹیموں نے بڑا تعاون کیا ہے. لورا کی بہت ساری ٹیمیں تھیں, ان تمام ٹیموں کے لیے ایک مرتبہ زوردار تالیاں بجا دیں. اس کے بعد ایک ہماری ٹیم ہے, وہ ٹیم جو تحصیل مری ہو, تحصیل لورا ہو, ہر ٹورنامنٹ کو کامیاب بنانے میں ان کا بڑا اہم کردار ادا ہوتا ہے. اور اس کردار کو ادا کرنے کے لیے ہمارے پاس یہاں پر ایک ٹیم ہے. ہمارے براڈ کاسٹر ہیں, ہمارے امپائرز ہیں, اور ہمارے بھائی فوٹوگرافر ہیں, میڈیا پرسن ہیں, کومنٹیٹرز ہیں, اور ریویو والے بھائی ہیں. ان کی بھی ایک لمبی لسٹ ہے. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ ہماری اس ٹیم کے لیے تالیاں بجا دیں. اس کے بعد چونکہ یہ ٹورنامنٹ ہے, ایک اچھا بڑا ٹورنامنٹ تھا, اور اس ٹورنامنٹ میں ہمارا ایک میرا بھائی ہے عدیل افطار ہے, تو میں ان سے گزارش کروں گا سب سے پہلے آپ کے زوردار تالیوں میں آئیں اور اپنے ان لوگوں کا شکریہ ادا کریں گے. عدیل افطار لیجنڈ کرکٹر, کسی تعریف کے محتاج نہیں, ہمارے اس علاقے کا بڑا نام ہے. ایک مرتبہ زوردار تالیاں عدیل افطار کے لیے. جی شکریہ جی, بہت بہت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سینٹر ہی آ رہے ہو. آج NSL کا آخری دن تھا, 11 فروری کو یہ شروع ہوا تھا, اور آج اس کا آخری دن تھا. الحمدللہ یہ بخوبی احسن طریقے سے اختتام پذیر ہوا. اسٹیج پہ جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, باری باری نام لینا بہت دیر ہو جائے گی. کچھ میرے والد صاحب کے دوست ہیں, کچھ میرے دوست بیٹھے ہوئے ہیں. آپ سب لوگوں کی آمد کا بہت بہت شکریہ. جتنے بھی حضرات میرے سامنے کھڑے ہیں, جتنے ٹیم ممبرز ہیں, جتنے کھلاڑی یہاں پہ کھڑے ہیں, جتنے کراؤڈ میں شائقین آئے ہیں, آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ. NSL 2021 میں آئی تھنک جب کووڈ 19 میں شروع ہوا تھا, 21 میں کووڈ شروع ہوا تھا جی, 19 میں شروع ہوا تھا کووڈ. جب اس وقت اس کا انیشیٹو لیا گیا تھا, اس کی ڈرافٹنگ وغیرہ بھی ہو گئی تھی, لیکن وہ کووڈ کی وجہ سے یہ ٹورنامنٹ اس کا آغاز نہیں ہو سکا. تو جب خرم یامین صاحب نے یہ انیشیٹو لیا کہ ہم NSL نورپر سپر لیگ کا آغاز کریں گے, تو میں تھوڑا سا حیران بھی ہوا, کیونکہ خرم بھائی کا دور دور تک کرکٹ سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. لیکن جب خرم بھائی نے ہم سے بات کی اور یہ انیشیٹو لیا, تو ان کے ساتھ ہماری پوری ٹیم نے یہ 7-8 دن جو گراؤنڈ میں ہم نے محنت کی, اس کو چھوڑیں. تقریباً 1-1.5 مہینے سے اس پہ پورا پیپر ورک کیا ہے, اور جو لوگ ٹورنامنٹ آرگنائز کرتے ہیں ان کو اچھے طریقے سے پتا ہے کہ یہ ٹورنامنٹ آرگنائز کرنا بہت ہی زیادہ مشکل کام ہے, اور اتنا بڑا ایونٹ آرگنائز کرنا بہت زیادہ مشکل کام ہے. میں خرم بھائی اور ان کے ساتھ پوری ٹیم, جن میں برانڈ آف تحصیل لورا سید ہمایون شاہ,
سید احتشام شاہ, اعجاز بشیر, بہرام خان, حافظ رمیز, ماسٹر عاقب صاحب, اسامہ, جواد, اور میں بھی اس ٹیم کا حصہ تھا. ہم نے کوشش کی ہے کہ اس ٹورنامنٹ کو بغیر کسی جھگڑے کے, بغیر کسی تلخ کلامی کے اس ٹورنامنٹ کو اختتام پذیر کریں, اور الحمدللہ ثم الحمدللہ اس ٹورنامنٹ کو ہم نے 7 دنوں میں مکمل کیا ہے. اور اس بات کی خوشی ہے کہ اتنا بڑا ایونٹ ہم نے آرگنائز کیا ہے, اور ایک میچ میں بھی الحمدللہ ثم الحمدللہ کوئی کسی قسم کا بھی مسئلہ نہیں ہوا ہے. میری ٹیم کے لیے, خرم یامین کے لیے آپ لوگوں سے پرزور گزارش ہے کہ ایک دفعہ تالیاں بجائیں. اس کے بعد کسی بھی ٹورنامنٹ کو کامیاب کرنے کے لیے سب سے اہم ہاتھ میڈیا کا ہوتا ہے, اور ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمارے ساتھ ہمارے میڈیا پارٹنر معین یونس, عرفان خورشید, اسامہ جدون, اور ہمارے کمنٹیٹر بھائی جن میں معین یونس, عالمگیر شاہ جی, عالمگیر شاہ صاحب, حاجی خرم صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, اور توفیق حیات صاحب جنہوں نے ہمارا ساتھ دیا ہے. آپ سب لوگوں کا بھی دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ. گراؤنڈ آباد ہوتے ہیں تو بہت سی نیگیٹو ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ پس پردہ چلی جاتی ہیں. سید معیون شاہ صاحب نے اور میں نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ گراؤنڈ آباد رہیں. اب تو ہماری ٹیم بھی بڑی ہوگی الحمدللہ, نئے لڑکے ہمارے ساتھ آ گئے. اس میں ایک اور خوبصورت اضافہ جو ہے وہ خرم یامین صاحب کا ہے. خرم بھائی ٹورنامنٹ آگے بھی کرائیں گے, اس سے بڑے کرائیں گے, اور انشاءاللہ العظیم اس سے احسن طریقے سے ٹورنامنٹ منعقد کریں گے. میری آپ لوگوں سے ایک پرزور گزارش ہے کہ ٹورنامنٹ آرگنائز کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے. جتنا بھی ہو سکے آپ لوگ ٹورنامنٹ کمیٹی کے ساتھ تعاون کریں, گراؤنڈ میں آئیں, میچز دیکھیں, لائیو دیکھیں, اور جتنے بھی اسٹیج پہ ہمارے حضرات بیٹھے ہوئے ہیں, کسی کا تعلق سیاست سے, کسی سے نہیں ہے, کسی کا تعلق سوشل وہ ورکر ہے, آپ لوگوں کا بھی بے حد شکریہ. اور آپ لوگوں سے بھی ہمیشہ میری گزارش یہی رہتی ہے کہ آپ لوگوں کا یہ حق ہے ہمارے پہ, ہم آپ کے چھوٹے ہیں, آپ لوگوں کا حق بنتا ہے کہ جب بھی ہم ٹورنامنٹ آرگنائز کریں, یہ ہیلدی ایکٹیویٹیز ہے, کوئی غلط کام نہیں کر رہے ہیں ہم, جب بھی ہم ٹورنامنٹ آرگنائز کریں آپ لوگ ہمارے ساتھ تعاون کریں. آپ جب بھی آتے ہیں ہمیں دلی خوشی ہوتی ہے, اور ہم آپ لوگوں سے یہ ایکسپیکٹ بھی کرتے ہیں کہ جب بھی ہم آپ لوگوں کو بلائیں گے آپ ضرور آئیں گے. آپ سب لوگوں کا تعاون کا بہت بہت شکریہ. خرم بھائی آپ لوگوں کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ کہ آپ نے ہمیں اپنی ٹیم میں شامل کیا اور اس ٹورنامنٹ کو احسن طریقے سے اختتام پذیر ہوا. تھینک یو سو مچ. شکریہ جی, تھینک یو ویری مچ. اور اب ہم باقاعدہ اگلے ٹرم کی جانب چلتے ہیں, اور میں آپ کی پرزور تالیوں میں بغیر تعطیل کے, بغیر بریک کے اپنے ہمارے مہمان چیئرمین عقیل صاحب کو دعوت دوں گا وہ اسٹیج پہ آئیں, اپنے خیالات کا اظہار کریں, اور جو آرگنائزنگ کمیٹی کے لیے جو اناؤنسمنٹ ہے وہ بھی جہاں پر خرم یامین صاحب موجود ہیں ان کے حوالے کریں. آپ کی زوردار تالیاں جی چیئرمین عقیل صاحب, تالیوں کی آواز آنی چاہیے. تھینک یو ویری مچ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. عزت اور ذلت اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے, وہ جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے, جسے چاہتا ہے ذلیل کرتا ہے. سب سے پہلے میرے بھائیوں, میرے نوجوانوں, میرے دوستوں, میں آپ کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جو آیات کریمہ میں نے پڑھی ہے, ہم تقریباً الحمدللہ روزانہ قرآن پاک بھی پڑھتے ہیں, نماز بھی پڑھتے ہیں, اور قرآن کو پڑھتے ہیں لیکن ترجمہ نہیں کرتے. تو کاش کہ یہ ہمارے بھائی, ہمارے نوجوان اسی طرح خدا اور رسول کا نام بھی لیں تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کے لیے دنیا بہت آسان ہو جائے گی, اور یہ دنیا کی جتنی بھی چیزیں ہیں یہ خود ان کے پاس چل کے آئیں گی, کیونکہ اللہ کا حکم ہے کہ جو لوگ میری طرف آتے ہیں پھر ان کو اللہ کسی کے پیچھے نہیں بھیجتا بلکہ لوگ ان کے پیچھے آتے ہیں. تو اس لیے میں آپ سے سب سے پہلے ریکویسٹ کروں گا ایز اے مسلمان ہونے کے ناطے آپ ایک دفعہ درود شریف پڑھیں, اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. آج ہماری بدقسمتی کہ ہم نے بظاہر بہت سی چیزوں کو پکڑ لیا ہے,
लेकिन असल चीज खुदा और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिया हुआ तरीका कुरान और हदीस, और ये ना पकड़ने से हमारे माशरे में दिन ब दिन आए दिन कोई ना कोई मुसीबत, ये बारिशों का ना होना, बाकी बहुत सारी चीजें हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग सबसे पहले हाथ उठा के ये वादा करेंगे इंशाअल्लाह ताला आप नमाज और दुरूद शरीफ की पाबंदी करेंगे। मेरे भाइयों, मैं माफी के साथ स्टेज पे बैठे मेहमान गिरामी, आप यकीन करें खुदा की कसम किसी चीज में कुछ नहीं है, अगर कुछ है तो उसकी जात और उसकी मदद के साथ है, अगर वो साथ नहीं तो फिर कुछ भी साथ नहीं है। जैसे कि ये मैं आयात करीमा पढ़ी थी, वातुइज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा, इसका मतलब कि अल्लाह ताला जिसे चाहते हैं इज्जत देते हैं, जिसे चाहते हैं दलील करते हैं। उसमें मेरा भाई, बाकी इनके साथ तमाम टीम चेयरमैन साहब बैठे होंगे इधर, के वो इकबाल साहब का शेर है, इरादे जिनके पुख्ता हो नजर जिनकी खुदा पे हो, तलातुम खेज मौजों से वो घबराया नहीं करते। तो जो जोश, जो बलबला जो आप लोगों ने यहाँ पे ये प्रोग्राम मुनक्कद किया, मेरे ख्याल से इससे पहले मैंने अपनी लाइफ में नहीं देखा। मैं आपको सलूट भी मारता हूँ और कहता हूँ तो जियो तो ऐसे। अब इसके साथ ये छोटा सा काम है, एक भाई आए, उन्होंने कहा कि आप लोग हमारा साथ दें, आपका हक बनता है। हक नहीं बनता, फर्ज बनता है, क्योंकि आपके अंदर हमारा इस इलाके का मुस्तकबिल है और आपके अंदर ही सब कुछ है। आप बेहतरी की तरफ चले इंशाअल्लाह ताला हम लोग हर तरह से जानी माली अखलाकी आपके साथ नौकरी करेंगे, ना के साथ देंगे इंशाअल्लाह ताला। बाकी इसी के साथ मैं खत्म करना चाहूंगा। मैं एक दफा फिर इंतजामिया, मीडिया और बिलखसूस हमारे जो तहसील लोरा के अंदर मीडिया वाले हैं, ये नहीं कि ये मुझे नादर भाई को देख के या बाकी भाइयों को इस वजह से नहीं, ये भी हमारा असासा है। इनको भी खुदारा आप लोग लाइक करें, शेयर करें और इन पे भी कोई ना कोई रिमार्क्स अच्छे व्यू दे, ताकि लोरे की जो पहचान है, जो हिस्ट्री है, वो हमारे आबाओ अजदाद ने वो लोरा के अंदर काम किए जो आज इस दौर में हम नहीं कर सके। अल्लाह करे कि हम अपने इस तहसील लोरा के लिए भी बेहतरी का कोई ना कोई काम करें। बाकी इसके साथ वस्सलाम, अल्लाह हाफिज। बहुत शुक्रिया जी। खुरम यमीन साहब आइएगा स्टेज पर प्लीज। हाँ जी, अपनी अनाउंसमेंट खुरम यमीन साहब आप। अच्छा जी, आ जाए जी। सॉरी, मैं माफी, मैं अपनी तरफ से 20,000 रुपया और साथ जो खुरम भाई की टीम है उसको मैं कमेटी जितनी भी है, पहले भी हमारा कुंड पटल के अंदर हुआ है तो वहाँ पे भी हमने किया, दोबारा फिर आपको हमारी तरफ से भाईजान आप हमारी दावत कबूल करेंगे और आप मेहरबानी करके हमारे पास तशरीफ लेके आएंगे अपनी पूरी टीम के साथ। बहुत शुक्रिया, तालियां चाहिए। उसके बाद मैं दावत दूंगा, लेकिन एक चीज का ख्याल रखें कि टाइम चूंकि आपके सामने है, हम कोशिश कर रहे हैं कि सब लोगों को थोड़ा थोड़ा वक्त जरूर दें, क्यों आप हमारे मेहमान हैं, सुबह से बैठे हुए इंतजार कर रहे हैं। और आपकी जोरदार तालियों में जो सियासी समाजी शख्सियत इजहार अब्बासी साहब फ्रॉम राही, आपकी जोरदार तालियों में स्टेज पर ख्यालात का इजहार करें और एक बेहतरीन टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज करने पर अनाउंसमेंट करेंगे अपने इजहार अब्बासी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मुअज़्ज़ज़ मेहमान जो स्टेज की जीनत बने हुए हैं, सरदार खालिद साहब स्पेशल आपका शुक्रिया, SHO साहब और जितने भी जो हमारे मेहमान हैं, सबको शेरपुर क्रिकेट ग्राउंड में खुशआमदीद कहता हूँ। और एक इतनी अच्छी लीग मुनक्कद करने पर ऑर्गेनाइजिंग कमेटी है जो, इसको भी खराज तहसीन पेश करता हूँ, मुबारकबाद पेश करता हूँ। आज जब इस ग्राउंड में मैं पहुंचा हूं और इतनी कसीर तादाद में नौजवान खड़े देखे, क्रिकेट से प्यार मोहब्बत करने वाले लोग जब देखे, एक शख्स को बड़ा मिस किया, वो हमारा भाई था कामरान अब्बासी उर्फ बिल्ला, उसके वालिद साहब भी आज यहाँ मौजूद हैं।
क्रिकेट के साथ उसकी जो दिल लगी थी, जो प्यार मोहब्बत था, वो एक अनमोल था, वो अल्फाजों में बयान ही नहीं हो सकता। अल्लाह पाक उसको कामल मग़फ़िरत करें, दर्जात बुलंद करें। तो उसको काफी मिस किया आज, और हमेशा से आप नौजवानों के साथ खड़े रहे हैं, आगे भी खड़े रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। इतनी अच्छी ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के साथ साथ इतनी अच्छी लीग जो मुनक्कद की है, इसमें सब रहमान भाई, खुरम यामीन, हुमायून शाह जी, अदील अफ्तार अब्बासी और भी जितने लोग थे, इनमें इन्होंने बहुत बेहतरीन तरीके से ये टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज किया है। काफी सारे हमारे ओपन प्लेयर्स, 32 टीम्स थी, इसमें मुख्तलिफ जगहों से आए हुए थे। अल्लाह ने किया बड़ी बेहतरीन तरीके से ये सारा मामला हल हो गया, ये अपनी तकमील को पहुंचा। मगर फिर भी अगर कोई कमी पेशी ऑर्गेनाइजिंग कमेटी की तरफ से हो गई हो, या यहाँ पे किसी किस्म का कोई मसला दरपेश आया हो हमारे मेहमान खिलाड़ियों को, तो मैं दिली मदद ख्वाह उनसे, और अपनी तरफ से 10,000 रुपया इनाम का ऐलान करता हूँ ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के लिए। और जिस तरह सोशल मीडिया पर खासकर उसामा जदौन भाई, आलमगीर शाह साहब, इरफान खुर्शीद तो धूप छाँव नहीं देखते हमारे भाई, लगे ही रहते हैं, कभी कौन सी ग्राउंड में होते हैं, कभी कौन से ग्राउंड में। ये बड़ी इनकी हिम्मत है। आपके लिए इंशाल्लाह खुसूसी इनाम होगा, वो हम इधर बयान नहीं करेंगे, आप तक पहुंचाएंगे इंशाल्लाह। और इस तरह अंपायरों ने भी बहुत अच्छे तरीके से टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज किया है, इनका भी बहुत शुक्रिया। और ये टीम जो जीती है, ये हमारे प्यारे भाई अरसलान अब्बासिया बसवेड़, आपकी जीत का यहाँ से शुरुआत हमने क्रिकेट में कर दी है। इंशाल्लाह बेहतर होगा। ये चेयरमैन साहब ने आप पर खुसूसी करम किया है, बहुत शुक्रिया। टाइम का बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच। और इसके बाद में वेसी नरेटर चेयरमैन मुख्तार साहब से गुजारिश करूंगा कि स्टेज पे और ख्यालात का इज़हार करें और अपनी अनाउंसमेंट करें ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के लिए। आपके जोरदार तालियां बजा दिया करें, तालियां बजा दिया करें। जनाब में मोहतरम मेहमान जो स्टेज पर बैठे हुए हैं, बिलखुसूस खालिद साहब हमारे MPA, मैं इनका शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने अपना कीमती टाइम निकाला और हमारे पास आए, और ख़ास करके इन्होंने हमें टाइम दिया। और मैं इतना खुश हूँ आज इसलिए कि मेरी एक ही ख्वाहिश है कि हम एक जगह खड़े रहें, इत्तेफाक से रहें। जो लोग, जो कौमें इत्तेफाक से रहती हैं, लोग उनको सलाम करते हैं। और मेरी भी यही ख्वाहिश है कि इस धरती पर पैदा होने वाले अब्बासी हों, चाहे जो भी हों, वो इत्तेफाक से रहें, और इत्तेफाक का बेड़ा पार होता है, अल्लाह उनकी मदद करता है। और मुझे बड़ी खुशी हुई है जो टीम जीती है, मैं उसको परजोश मुबारकबाद देता हूँ। और मैं इस कमेटी के लिए या इस टूर्नामेंट के लिए 20,000 रुपये का ऐलान करता हूँ, वो भी मैं इंशाल्लाह दूँगा। अल्लाह हाफ़िज़। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच। उसके बाद में मजीद अब्बासी साहब से गुजारिश करूंगा और आए ख्यालात का इज़हार करें और अपनी अनाउंसमेंट मजीद अब्बासी साहब गावे। और उसके बाद से हम राजा इब्तिसाम अब्बासी साहब हमारे इस टूर्नामेंट के नन्हे मुन्ने मेहमान हैं। राजा इब्तिसाम अब्बासी साहब, नूर आ जाइए, अपने मेहमान को लेकर आ जाइए प्लीज। यार इस बच्चे के लिए जोरदार तालियां बजा दें। और ये इनकी जानिब से भी कोई अनाउंसमेंट है क्या जी भाई? जी हाँ, ये मेरे लिए भी अनाउंसमेंट है इनके लिए, बहुत शुक्रिया इनकी जानिब से। आ जाए उसामा खान जदौन, आप आ जाए। उसामा खान जदौन के लिए अनाउंसमेंट है। उसामा जदौन आप आ जाए। इरफान खुर्शीद, जल्दी से चलते जाए, टाइम कम है। आलमगीर हुसैन शाह साहब आ जाए। आलमगीर हुसैन शाह साहब आ जाए जी। तौफीक हयात अब्बासी जल्दी से आ जाए। उसामा जदौन कहाँ है? उनको शायद नहीं चाहिए, ये ले जाएं। थैंक यू वेरी मच। उसके बाद और जी हाँ, शायकीन क्रिकेट से 20,000 रुपये ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के लिए आ जाए जी।
یار زوردار تالیاں بجا دیں اس بچے کے لیے, زوردار تالیاں بجا دیں, زوردار تالیاں بجا دیں. آ جائیں جی, زوردار تالیاں بجا دیں. اوکے, انتظامیہ کا لیے ہم اس بچے سے انعام وصول نہیں کریں. اس کے بعد جی میں جناب مصدق عباسی صاحب سے گزارش کروں گا کہ اسٹیج پہ آئیں. مصدق عباسی صاحب یہاں پر موجود ہیں, آ جائیں جی. زوردار تالیاں جی مصدق عباسی صاحب, تالیاں بجا دیا کریں. اپنے اناؤنسمنٹ بھی کریں گے اور خیالات کا اظہار کریں گے, لیکن ودن 9 منٹ. السلام علیکم جی, میں خرم بھائی کا اور اپنے یہ جو مہمان ہیں سب کو بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے یہاں پر بلایا, اور سب کو بہت بہت مبارک ہو. یہ ہمارے چیئرمین صاحب ہیں, ان کو بھی بہت بہت زیادہ مبارک ہو, اور انتظامیہ ٹیم کو میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جس نے اتنا اچھا ٹورنامنٹ کیا ہے, اور اس میں نورپا سے اور اسپیشلی خرم بھائی کو. اور میں انتظامیہ کمیٹی کو 10,000 انعام دینا چاہتا ہوں اور بہت بہت مبارک ادا کرتا ہوں. آجائیں جی, زیادہ تالیاں جی. خرم صاحب اپنا انعام وصول کریں, اور فوٹوگرافر سے گزارش ہے کہ آپ, بہت شکریہ جی, تھینک یو ویری مچ. اس کے بعد میں ایک شخص ہمارے پاس آیا تھا لیکن شاید نجی مصروفیت کی وجہ سے یہاں پر ٹھہر نہیں سکے. سید ظہیر حسین شاہ صاحب, چیئرمین وی سی دکن پیسر, انہوں نے آرگنائزنگ کمیٹی کے لیے 50,000 تک کی اناؤنسمنٹ کی ہے. اور آ جائیں جی شام شاہ صاحب, خرم جمیل صاحب آئیں, اپنا انعام لے لیں. ایک مرتبہ زوردار تالیاں جی سید ظہیر حسین شاہ صاحب کی جانب سے یہ 50,000 روپے آرگنائزنگ کمیٹی کے لیے, بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. اس کے بعد میں جناب متی الرحمان صاحب سے گزارش کروں گا کہ اسٹیج پر آئیں متی الرحمان صاحب, اور خیالات کا بھی اظہار کریں اور اپنی اناؤنسمنٹ بھی کریں. چیئرمین متی الرحمان صاحب, سرپرست اعلیٰ ٹورنامنٹ کے سرپرست اعلیٰ, آپ کی زوردار تالیاں بھیجی. متی الرحمان صاحب 2 منٹ کے اندر اندر آپ سے خطاب کریں گے. لوڈز کی تھی 2 منٹ جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. میرے نہایت قابل احترام میرے قائد سردار خالد صاحب اور تھانہ لورا کے سچو صاحب سے وہ میں خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے آ کر یہاں پر, ایک میں بھی پولیس میں رہا ہوں مگر لوگوں کو زور سے ان پر حکمرانی نہیں ہو سکتی ہے. حکمرانی کرنے کے لیے لوگوں کے دل جیتے جاتے ہیں, اور میں اس وقت یہ سچو صاحب ہیں جو تھانہ لورا میں آئے اور انہوں نے پہلی فرصت میں آ کر اس گراؤنڈ میں اپنی ٹیم ڈالی اور یہاں پر خود کھیلے, اور کھیلے بھی ایسے کھیلے کہ کمال کے کھیلے. کہ میں ادھر آیا اور مجھے ہر بچے نے یہ کہا کہ آج آپ کے ہمارے ایس ایچ او صاحب نے کمال فیلڈنگ کی ہے, اور میں اس پر ایس ایچ او صاحب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اور جہاں جتنے بھی مہمان میرے آئے, میں نام سب کا نہیں لے سکتا ہوں, سب کو میں بخیرحال ویلکم کہتا ہوں یہاں پر. اس کے بعد جو یہ ہمارے کلاڑی باہر سے آئے, جو پنڈی سے, اسلام آباد سے, سوات سے, پشاور سے, اٹک سے, ویاڑی سے, ان کو میں اپنے دل کی تہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں اور ان کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے, اور ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمارے اس ایونٹ کو 4 چاند لگائے. اس کے بعد میں جیتنے والی ٹیم اور میرے پیارے ننے بھائی جناب عدنان سمی کو مبارکباد اور اس کی ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور ان کو بہت بہت مبارک ہو. سنی بھائی آپ کو بہت بہت مبارک ہو, ماشاءاللہ آپ نے جیت کی شروعات کر دی ہے انشاءاللہ, اور بہت بہت مبارک ہو. اس کے بعد میں جو انتظامیہ ہے جس میں خرم جامین اور اس کے ساتھ اس ٹورنامنٹ کو آرگنائز کرنے والے نواز عباسی, صبح الرحمان عباسی اور سوشل میڈیا کی ٹیم کو میں مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں, ان کو شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بہت ہی اچھا ایونٹ کرایا. اور میں پہلے تو جب انہوں نے یہ شروع کیا تو میں انتہائی پریشان تھا کہ اتنا بڑا ایونٹ, اور ہمارے اس پہاڑی علاقے میں اور ندی رو سے یہاں پر کنوینس کا مسئلہ ہے, یہاں پر بجلی کا مسئلہ تھا, یہاں پر بڑی پرابلم تھی. اور میں سوشل میڈیا اور اس کمیٹی کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بہت ہی اچھے طریقے سے اس کو آرگنائز کیا. اور الحمدللہ آج میں خانے بند ہیں اور گراؤنڈ آباد ہوا.
میں خانے بند ہوئے اور گراؤنڈ آباد ہوا. اور میں اس ٹیم اور اس کمیٹی اور سوشل میڈیا کو بھی اسی لیے ان کا میں شکر گزار ہوں کہ ہمارے علاقے میں بھی آج کل منشیات کا جس میں آپ جو ہے آئس کا بہت زیادہ رجحان ہو گیا تھا. اور جب سے یہ ٹورنامنٹ شروع ہوا ہے میں نے دیکھا ہے کہ اس ہمارے علاقے کے جتنے نوجوان ہیں یہ ہماری کریم ہے, یہی ہمارا سرمایہ ہے. انہوں نے آنے والے ہماری بات سنبھالتی ہے, انہوں نے ہمارے جنازے بھی انہوں نے اٹھانے. اور الحمدللہ یہ نشوئی دیے گراؤنڈ پہ آئے کھیل رہے ہیں. اور اس پر میں پھر ایس ایچ او صاحب کا بھی میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے انتہائی بہت اچھا تعاون کیا. اور یہ ایک لورا تھانہ میں ایک مثال چھوڑ کر جا رہے ہیں کہ انہوں نے اپنی تاریخ رقم کی ہے کہ واحد میرے خیال میں ڈسٹرکٹ پارک میں ایک واحد ایس ایچ او صاحب ہیں جنہوں نے آ کر اپنی ٹیم کھلائی اور خود فیلڈنگ کی اور کھیلے. اور انشاءاللہ اگر جس قوم کے افسران بالا جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ اگر اس میں توجہ دے گی, اس میں کھیلوں میں اس کی توجہ ہوگی تو انشاءاللہ الحمدللہ ہمارے علاقے میں نشوئی لوگ اور بیمار لوگ بہت کم رہ جائیں گے. اور اس کے علاوہ میں یہاں پر سب لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہماری ٹیم کے ساتھ تعاون کیا, خاص کر کے ان بھائیوں کے لیے کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور میں اپنی طرف سے 20,000 روپے کا اعلان بھی کرتا ہوں. السلام. بہت شکریہ جی, تھینک یو ویری مچ. اور اس کے بعد ہم بلا تاخیر دعوت دیں گے اسٹیج پر حاضری کے لیے اسپانسر آف دا ٹورنامنٹ, چیف اسپانسر آف دا ٹورنامنٹ, کسی تعریف کے محتاج نہیں, ہمارے مہمان جہاں پر موجود ہیں طلحہ اسرار. پلیز زوردار تالیاں طلحہ اسرار بھائی کے لیے. آپ کی زوردار تعلیم میں طلحہ اسرار آئیں گے اور اپنے خیالات کا اظہار کریں اور اناؤنسمنٹ کریں گے. یہاں پر طلحہ اسرار صاحب. السلام علیکم. زوم کر گنو اور ان کی ساری ٹیم کو مبارکباد کہ انہوں نے اتنا اچھا ٹورنامنٹ آرگنائز کیا اور ہماری طرف سے ان کے لیے 50,000 روپے کا اعلان. بہت شکریہ جی. آ جائیں جی خرم صاحب آئے, خرم صاحب آئیے گا, جلدی کیجیے گا, اپنا انعام لیجیے گا. اور آپ لوگ تالیاں ہونی چاہیے یار, اتنی 50,000 والی تالی نہیں آئی, 50,000 والی تالی نہیں آئی. ہاں اب کچھ چاہیے 49 والی ہے ابھی بھی. بہت شکریہ جی, تھینک یو ویری مچ. اس کے بعد میں بہت آخر دعوت دوں گا تنزیل عباسی صاحب اسٹیج پہ آئیے گا. آپ کی زوردار تعلیم ان کے پاس کوئی اناؤنسمنٹ ہے اور یہ اناؤنسمنٹ مجھے ہی بتائیں گے کیا ہے. پوری ٹیم اچھی اناؤنسمنٹ ہے جی ہاں. تمام تر آفیشیل کے لیے 25,000 روپے کی اناؤنسمنٹ ہے. زوردار تعلیم جی, بہت شکریہ, تھینک یو. یہ آپ مجھے دے دیں, یہ میری جیب میں جائیں گے. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. اس کے بعد میں حیدر بھائی سے گزارش کریں گا کیا یہ اور اناؤنسمنٹ ہے ان کے پاس بھی. کون سی اناؤنسمنٹ ہے حیدر بھائی؟ جلدی کیجیے گا. آپ کی زوردار تعلیم ہے جی حیدر بھائی. قاسم عباسی صاحب کے لیے 10,000 روپے کی اناؤنسمنٹ ہے. حیدر بھائی کی جانب سے زوردار تعلیم جی. ادھر آئے نا, ادھر 10,000 میں 2-3 پکچریں آتی ہیں. ادھر آئے, جلدی کیجیے. قاسم صاحب زوردار تانیہ ہمارے اس بھائی کے لیے. تحصیل لورا کا یہ انٹرفیس ہے, یہ فیس ہے کرکٹ کا ہماری تحصیل لورا کا. ان کے لیے ایک مرتبہ پھر تالیاں, دونوں کے لیے تالیاں بجا دیں, دونوں کے لیے. بہت شکریہ. اچھی خاصی تصویریں ہو گئی ہیں کیمرے کے فلیش زیادہ جلدی. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. اور اس کے بعد میں افتخار صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ ہمارے اسٹیج پر آئیں اور خیالات کا اظہار کریں ود ان 1 منٹ اور ساتھ ساتھ اناؤنسمنٹ بھی کریں اگر یہاں پر موجود ہیں تو. موجود ہیں نہیں ہے جی, بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. اس کے بعد میں جناب سیاسی سماجی شخصیت, ایک اور بہترین شخصیت ہے, کس طرح کا محتاج نہیں ہے, ہمارے مہمان ہیں قدیر عباسی صاحب. آپ کی زوردار تعلیم ہے قدیر عباسی صاحب, آئیے گا. یہ سیاسی آدمی ہے, سیاسی آدمی جو ہوتا ہے لمبی بات کرتا ہے, اسے گزارش کروں گا کہ ود ان 1 منٹ اناؤنسمنٹ بھی کریں اور خیالات کا اظہار بھی کریں. بہت شکریہ جی. السلام علیکم. اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے تمام معززین, سردار خالد صاحب, چیئرمین رحمان صاحب, گراؤنڈ میں کھڑے میرے تمام نوجوان دوستوں, السلام علیکم. NSL ایک بہترین ٹورنامنٹ کافی عرصے بعد دیکھنے کو ملا اور فائنل میں سنی بھائی کی ٹیم کو جیت پر مبارکباد پیش کرتے ہیں. اس کے بعد سوشل میڈیا پہ جو آپ کا کام ہوتا رہا وہ بھی دیکھنے والا تھا. عرفان رشید بھائی اور علمگیر شاہ صاحب, اور بالخصوص
جو اس آرگنائزنگ کمیٹی کے ساتھ خرم یمین صاحب کے ساتھ ہمارا ایک بہت پیارا بھائی سردار صبا رحمان، اس نے بہت اچھا کام کیا، ہم کو بھی ساتھ انگیج رکھا، ہم سے بھی جو ایفرٹ ہوئی ہم نے کی. آپ کو بہت بہت مبارک ہو، آپ نے بہت اچھا ٹورنامنٹ آرگنائز کیا. تمام آرگنائزنگ کمیٹی اور سرپرست اعلیٰ مطیع الرحمان صاحب اور تمام لوگوں کو بہت بہت مبارکباد ہو. میں اپنی طرف سے 10,000 روپے کا خرم بھائی کے لیے اعلان بھی کرتا ہوں اور آپ جیتنے والی ٹیم کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں. بہت شکریہ. آئیے جی خرم صاحب آ جائیں، اپنی اناؤنسمنٹ ہے. اور ایک شخص ہے جس نے مجھے ابھی ان کا موبائل پہ میسج ہے کہ میری اناؤنسمنٹ رہ گئی تھی، مجھے دوبارہ دعوت دیں. خرم صاحب آپ بھی اسٹیج پہ آئیے گا. اور ایک اور بڑا بہترین میرا بھائی، میرا شہزادہ بھائی، کس طرف کے محتاج نہیں، اظہار الحق صاحب آئیے گا پلیز اسٹیج پر. اظہار الحق عباسی صاحب اپنے جو انہوں نے اناؤنسمنٹ کی تھی حوالے کریں گے. انہوں نے میرے میسج کیا، بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. آ جائیں جی اپنا اناؤنسمنٹ. بہت شکریہ، زوردار تالیاں جی اظہار الحق صاحب کے لیے، زوردار تالیاں، تھینک یو ویری مچ. اظہار الحق عباسی صاحب بہت شکریہ. ان کی 5-6 پکچر لے لیں یار، مجھے ضرورت ہے بعد میں. بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. اور اس کے بعد اپنے ایک اور پیارے بھائی کو میں دعوت دوں گا، کس طرف کے محتاج نہیں ہے. گراؤنڈ میں آئے تو ایسا لگا کہ 4 چاند لگ گئے گراؤنڈ کے اندر. آپ کی زوردار تالیوں میں ہمارا پیارا بھائی کرکٹ لور، کرکٹ سپانسر، کسی طرف کے محتاج نہیں، احمد عباسی آپ کی زوردار تالیوں میں آئیں گے اور خیالات کا اظہار کریں گے اور اناؤنسمنٹ کریں گے ہماری ٹیم کے لیے. بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے سردار خالد صاحب کو میں سرزمین تحصیل لورا میں خوش آمدید کہتا ہوں اور ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ یہاں آئے، ہمارے جوانوں کا، ہماری انتظامیہ کا حوصلہ بلند کیا. اس کے بعد خرم بھائی، صبا الرحمان بھائی، سرپرست اعلیٰ NSL مطیع الرحمان صاحب، ان سب نے بہترین ٹورنامنٹ کا آغاز کیا، ایک اچھی روایت رکھی تحصیل لورا میں. اس سے پہلے بھی ٹورنامنٹ ہوتے رہے، وہ بھی ایک اچھی یادگار ٹورنامنٹ ہوتے رہے، لیکن NSL کی بھی یادیں کسی سے کم نہیں. اور فائنل جیتنے پہ اپنے پیارے بھائی ارسلان سنی بھائی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، ان کی ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. ہمارے لیے فخر کی بات ہے، ہماری یونین کونسل سرگربی بسویڑ کی ٹیم کامیاب ہوئی ہے، NSL 1 کا اپنے نام کر کے گئی ہے. اور جتنے بھی اور میرے بھائی، میرے مہمان یہاں موجود ہیں، اسٹیج پہ بیٹھے ہیں، ان سب کا بہت شکریہ. آپ نے ایک اچھی تحصیل لورا کے ایونٹ کو عزت دی. آپ لوگوں کا دل کی ادا گرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں اس عزت افزائی کا. اور وقت کیونکہ کم ہے، میں زیادہ اہل نہیں ہوں گا آپ کے اور آپ کے مہمان خصوصی کے درمیان، اس لیے بہت بہت شکریہ انتظامیہ کا اور کرکٹ ایونٹ رکھنے والوں کا. بہت شکریہ جناب. بہت شکریہ جی، تھینک یو ویری مچ. اور یہ تھے احمد عباسی صاحب. اس کے بعد میں بلا تاخیر دعوت دوں گا فضل رحیم صاحب فرام لورا. آپ کے زوردار تالیوں میں جی آئیں گے اور خیالات کا اظہار کریں گے. ود ان 2 منٹ اناؤنسمنٹ بھی کریں گے آرگنائزنگ کمیٹی کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. معزز مہمان سردار خالد صاحب اور تمام مہمانوں کو میں تحصیل لورا میں ویلکم کرتا ہوں. اور جیتنے والی ٹیم کو خصوصی طور پر ارسلان بھائی کی ٹیم کو بہت بہت مبارک. اور رنر اپ ٹیم کے لیے ایک ہارڈ لاک کوئی بات نہیں، آپ اچھا کھیلے ہیں. اسی طرح ہوتا ہے گیم میں جب 2 ٹیمیں آمنے سامنے ہوتی ہیں تو یہی ریزلٹ، ایک ہی ٹیم جیتا کرتی ہے. ہارڈ لاک، بہت اچھا آپ کھیلے. اتنے بڑے ٹورنامنٹ میں فائنل کھیلنا بھی آزاد کی بات ہے. اور میں انتظامیہ کو، اتنا کرکٹ جانے والی انتظامیہ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، ان کی پوری ٹیم کو، میڈیا کی پوری ٹیم کو، اور ہمارے بھائی نادر بھائی جو ہر جگہ پہ موجود ہوتے ہیں، لورا کی نمائندگی کرتے ہیں میڈیا کی، ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اور تمام آنے والے نوجوان کھلاڑیوں کو جو ہمارے مہمان تھے، جتنے بھی باہر سے آئے تھے، سب کا بہت شکریہ. تمام لڑکوں کا، جوان دوستوں کا بہت شکریہ جو انہوں نے ہمارے تحصیل میں آ کر کرکٹ کھیلا. ہمارے لڑکوں کو کرکٹ کھیلنے کا طریقہ بھی بتایا. جب باہر سے لڑکے آتے ہیں، بہت زیادہ اعتراض ہو رہا ہے کہ باہر سے آ کر لڑکے کھیلتے ہیں. یہ بات نہیں ہے، وہ دو ہوتے ہیں، وہ کھیلتے ہیں، وہ آپ کے لیے آئیڈیل ہوتے ہیں کہ آپ نے اس طرح کرکٹ کھیلنا ہے. ہمارے لڑکوں نے ان کو دیکھ کر کرکٹ سیکھنی ہے. آپ بھی اچھا کرکٹ کھیلتے ہیں، اسی طرح کھیلیں، ان کی طرح کھیلیں. ٹائم بہت کم ہے، مہمان 180 بھی بیٹھے ہوئے ہیں، بہت لمبی لسٹ ہے. میں انتظامیہ کی اپنی طرف سے 10,000 روپے کا اعلان کرتا ہوں. اور
तमाम तर लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत शुक्रिया। वसलाम। बहुत शुक्रिया जी। कैमरामैन से गुजारिश है कि इनकी पिक्चर ले लें प्लीज। इधर आ जाए ना, इधर आए। तस्वीर तो सदा साथ लेते हैं, पता है तस्वीरें यादगार होती हैं। हमने अगले सीजन तक इनको साथ लेके चलना है, तस्वीरों को मामलात होते हैं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। और उसके बाद है हमारे मेहमान है, इसे बड़ा बेहतरीन मेरा भाई है और हमारे इस इलाके में मेहमान बन के आए हैं। और मैं अगर वो बात करना चाहें तो जरूर करें, क्योंकि हमारी ख्वाहिश है कि हमारा जो कि बहुत दूर से मेहमान आया राजा यासर दानियाल साहब, आपके जोरदार तालियों में कहाँ पे राजा तानिया यासर दानियाल साहब अगर एक दो बातें करना चाहते हैं तो ये आगे दूर तो नहीं है यार, आप तो ये बहुत दूर से अंगूठे से आए हैं, जोरदार तालियां होनी चाहिए राजा यासर साहब। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच। चले जी, उसके बाद आपकी जोरदार तालियों में मलिक ज़िया साहब से गुजारिश करूंगा स्टेज पे आए और अपने ख्यालात का इज़हार करेंगे। जनाब मलिक ज़िया साहब, आपकी जोरदार तालियों में आ जाए जी ज़िया साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जितने भी मेहमान हजरात स्टेज पे बैठे हुए हैं, इनका दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि इन्होंने इतने अपने कीमती वक्त में से हमारे लिए वक्त निकाला है। और इसके बाद खुरम यामीन अब्बासी साहब जो कि मेरे बहुत अच्छे दोस्त भी हैं, मेरे भाई भी हैं, उनको मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने इतना अच्छा इवेंट ऑर्गेनाइज कराया है। और खुरम यामीन अब्बासी के लिए मेरी तरफ से 20,000 रुपये का इनाम है, आए और इनाम वसूल करें प्लीज। थैंक यू, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। उसके बाद हमारे मेहमान जी राजा रफीउज़्ज़मान साहब, आपकी जोरदार तालियों में राजा रफीउज़्ज़मान साहब स्टेज पर आए जी, चलेंगे। ओके जी, उसके बाद हमारे पास एडवोकेट लीगल एडवाइजर वासिफ नसीम साहब स्टेज पे आए और इन्होंने एक मिनट मांगा था, शायद कोई कानूनी बातें करेंगे। आ जाए जल्दी से, किधर है, जल्दी आ जाए। आपकी जोरदार तालियां में जी एडवोकेट साहब। अस्सलाम वालेकुम। जितने भी डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट यहाँ पे आए हुए हैं सबको वेलकम करता हूँ। और जिस तरह का क्रेज़ सोशल मीडिया में था कि NSL हो रही है, वाकई यकीनन जितने भी स्पेक्टेटर्स थे उन्होंने इसको एंजॉय किया 11 से आज दिन तक। और जो टीम जीती है बसफेयर टाइगर्स, इनसे हमें एक सबक मिलता है कि जज्बे और मैदान आज़म के साथ आप मैदान में उतरेंगे तो यकीनन आप फातेह हासिल करेंगे। और उम्मीद है कि जी फ्यूचर में भी इसी तरह मस्बत एक्टिविटीज़ होती रहेंगी जी। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच। और चीफ स्पॉन्सर ऑफ द टूर्नामेंट हमारे इजरार साहब साउथ कोरिया से, उन्होंने इस टूर्नामेंट के लिए 1 लाख रुपए की अनाउंसमेंट की है। जोरदार तालियां जी, यहाँ पर मौजूद नहीं है लेकिन तालियों की आवाज नहीं है, 1 लाख रुपए बलिकारी नहीं है। बहुत शुक्रिया। तंजीम साहब उनसे उनके ब्याह पर आएंगे और ख्यालात का इज़हार करें। मेरी तरफ से खुरम भाई और तमाम इंतजामिया को और जो टीम जीती है उसको खास तौर पे बहुत बहुत सबको मुबारक हो। रनअप भी हमारे भाई हैं, नुमान भाई उनकी टीम थी, बहुत अच्छा वो भी खेले। और स्पेशल थैंक्स आप सबका बहुत बहुत मुबारक हो। और खुसूसी शुक्रिया सारे स्पॉन्सर्स का, खास तौर पे इजरार अब्बासी साहब का साउथ कोरिया से। उन्होंने हमारे टीम भी हमारी अल्हम्दुलिल्लाह भला की जो इधर टीम भी खेली है, बैड लक हो कि हमारा खिलाड़ी थोड़ा इंजर्ड हो गया जिसकी वजह से हम नहीं जीत सके मैच। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा अपना इवेंट था। सरदार अमीन साहब, चेयरमैन मती रहमान साहब और बाकी जितने मौजूद मेहमान बैठे हुए हैं, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। सबका नहायत हम दिली मशकूर हैं। हम इस इवेंट के स्पॉन्सर नहीं थे, ये हमारा अपना इवेंट था। और खुरम भाई खास तौर पे हमारा बहुत प्यारा भाई, मेरा बहुत पुराना दोस्त, इसने जिस अंदाज से ये इवेंट ऑर्गेनाइज किया है, इसको दिली मुबारकबाद। आप इंशाल्लाह, हम भाई हैं, हम हमेशा साथ रहेंगे, इसी तरह मिलके इससे भी बड़े इवेंट करवाएंगे। और आखिर में एक दफा से फिर से सरदार खालिद साहब का, मुतरमान साहब, सरदार यमीन साहब और आप सबका मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच। और अब मैं दावत दूंगा SHO थाना लोहरा जनाब का आशिफ खान साहब से गुजारिश करूंगा स्टेज पर आपके जोरदार तालियां जी कानून के मुहाफ़िज़। थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ा शॉर्ट टाइम की वजह से जो है ना बातें तो बहुत सारी करनी थी, और जो बातें जो है ना सारे कर रहे हैं, चले वो तो मैं बातें अभी दोबारा रिपीट नहीं कर रहा। सबसे
मशहूर हूँ मैं कि मुझे जो है ना खुरम भाई ने आके थाने में दावत दी। इनको मैंने बताया कि मैं इंशाल्लाह अपनी टीम भी डालूंगा और इधर आपके साथ जो है ना शाना बशाना खड़ा हूँगा। और जो क्रिकेट के हवाले से जो है ना स्पोर्ट्स के हवाले से मैं कोशिश करता हूँ क्योंकि जो मंशियात से दूरी के लिए सबसे अहम रास्ता है। और हम सब भाइयों को चेयरमैन साहब जितने साहिबान बैठे हैं, मेहमान खुसूसी बैठे हैं, जितने भी है ये सब हमारे साथ तावन करें। इंशाल्लाह जो है ना हम मंशियात को जो है ना इधर से जड़ से उखाड़ें। जो भी किसी को किसी चीज़ पे जो है ना मंशियात पे किसी को जो है ना किसी चीज़ पे बताए किसी जगह भी हो तो इंशाल्लाह हर टाइम में जो है ना 24 घंटे आपके लिए हाजिर हैं इंशाल्लाह। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी। इसके अलावा हमारे इस टूर्नामेंट के स्पॉन्सर ओवरसीज स्पॉन्सर सबार रहमान साहब, रबनवाज अब्बासी साहब हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है लाइव पर। इसके अलावा इनाम अब्बासी साहब, हमजा अब्बासी, मुख्तार अब्बासी साहब, खुशनवाज अब्बासी साहब और जाहिर अब्बासी साहब है। उसके बाद में 1 मिनट के लिए दावत दूंगा अपने एक और प्यारे भाई इकराम अब्बासी साहब को दावत दूंगा स्टेज पे और अपने ख्यालात का इज़हार करें। इकराम अब्बासी साहब आपके जोरदार तालियां इकराम भाई के लिए। थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस तकरीब के हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान खुसूसी मेरे मोहतरम भाई दोस्त जनाब सरदार खालिद साहब, जनाब सरदार सदीक साहब, चूँकि हम बाकी तो सारे सरजमीन तहसील लोरा से ताल्लुक़ रखते हैं, आज गलियात से स्पेशली तशरीफ लाए। मोहतरम जनाब सरदार बाबू खलील साहब, मेरे भाई सरदार शहबाज साहब और स्टेज पर जितने भी मोज़िज़ीन बैठे हैं, स्पेशली मैं काशिफ भाई का शुक्रिया अदा करूंगा, SHO लोरा। आज वो यहाँ पर SHO की हैसियत से नहीं बल्कि एक प्लेयर होने की हैसियत से हमारे दरमियान बैठे हैं। उनके लिए भरपूर तालियां बजा दीजिए। मैं आपका इंतहाई शुक्रगुजार हूँ। और सबसे पहले मैं आज की NSL नूरपुर सुपर लीग के फातेह अरसलान सनी, मेरा छोटा भाई, मैं आपको आपकी सारी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूं। जनाब मुजाहिद फरीद साहब और आप दोनों को मैं मुबारकबाद पेश करता हूं। अरसलान, यहाँ पर मानी चाचा ने आज आपको शहीदों की सरजमीन पर 3 दफा सैयद अरसलान शाह कहा। शायद उन्हें पता नहीं था, लेकिन इस नाम का इलाज भी आपने रखनी है। अच्छा शाह साहब, अच्छा मैं समझा कि अरसलान को आपने सैयद कहा। बहरहाल ये है कि इस नाम की आपने लाज रखनी है। बहुत बहुत मुबारक हो। मैं तो समझ रहा था कि इसी निस्बत से आज आप फातेह करार पाए हैं। अल्लाह पाक आपको इज्जत दे। मैं एक दफा फिर आज की इस टूर्नामेंट की जो हमारी इंतजामिया कमेटी है, मैं जितना भी खिराज तहसीन पेश करूं अपने छोटे भाई खुरम यामीन अब्बासी को, सुबाह रहमान अब्बासी को, रबनवाज अब्बासी को और उनके साथ सैयद हमायून शाह साहब, जनाब मेरा दोस्त भाई अदील अफ्तार अब्बासी, एहतिशाम शाह साहब, मैं आप सबको खिराज तहसीन पेश करता हूं कि आज आपने सरजमीन तहसील लोरा को ये बता दिया है कि हम हर वो काम करना जानते हैं कि जिसकी मिसाल दुनिया देती है। मैं आप सबको खिराज तहसीन पेश करता हूं। और जितने भी हमारे मोअज़्ज़िज़ बुजुर्ग हैं, जिन्होंने, मैं समझता हूं कि हमारे मोअज़्ज़िज़ चेयरमैन साहब जनाब मतीउर रहमान अब्बासी साहब और सरदार यामीन अब्बासी साहब और इनके साथ जितने भी हमारे बुजुर्ग थे, उन्होंने नौजवानों की तरह इस टूर्नामेंट में हमारे नौजवानों का साथ दिया। मैं एक दफा फिर बिलखुसूस जितने भी नौजवान मेरे सामने खड़े हैं, इस मुल्क के सितारे, इस मुल्क के फ्यूचर, मैं आप सबको खिराज तहसीन पेश करता हूं और आप सबके लिए दुआगो हूं कि आप इसी तरह चाहे पाकिस्तान का कोई भी मैदान हो, उसी में नौजवान खूबसूरत लगते हैं और मैदानों की शान ही नौजवान हुआ करते हैं। और इंशाअल्लाह ताला जिस तरह हमारे दोस्त हाफिज साहब ने बताया कि ये NSL सीजन 1 था, इंशाअल्लाह 2 इससे बेहतर होगा, 3 उससे भी बेहतर होगा और 4 इंशाअल्लाह उससे भी बेहतर होगा। मैं एक दफा फिर आप तमाम अहबाब का शुक्रगुजार हूं और मेरी तरफ से कैश इनाम आज की विनर टीम उसके लिए और रनर अप टीम के लिए और स्पेशली आज की जो इंतजामिया है
اس کے لیے اسپیشلی کیش انعام ہے. میں ایک دفعہ پھر خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور آج کے جتنے بھی ہمارے معزز مہمان تشریف لائے ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. تمام اہلیان نورپور کی طرف سے بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. بہت شکریہ جی, تھینک یو ویری مچ. اور اس کے بعد مرحوم ماسٹر جمعہ صاحب کی جانب سے ماسٹر جمعہ مرحوم ان کے بھتیجے اسد عباسی صاحب کی جانب سے آرگنائزنگ کمیٹی کے لیے 10,000 روپے کی اناؤنسمنٹ ہے. زوردار تالیاں بجاتا پلیز. اس کے بعد چونکہ ہمارے پاس لسٹ تو ہے لیکن اب ہمارے پاس آج کے اس کے علاوہ افضال زمل صاحب ہمارے اس ٹورنامنٹ میں انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا تھا, ان کی جانب سے آرگنائزنگ کمیٹی کے لیے 15,000 روپے کی اناؤنسمنٹ. تالیاں ہو جائیں افضال زمل صاحب. اور اب آپ کا انتظار تقریباً ختم ہونے کو جا رہا ہے. اب کے بعد ہمارے چیف گیسٹ اس ٹورنامنٹ کو چار چاند لگانے میں اہم کردار ادا کرنے والی شخصیت, کسی تعارف کے محتاج نہیں, اور ہمارے درمیان موجود ہیں. اور آپ کی تالیوں کی آواز سے پتہ چل جائے گا کہ ہمارے جو مہمان ہیں انہوں نے آرگنائزنگ کمیٹی کی کال پہ لبیک کہا. جی ہاں, میری مراد جناب سابقہ امیدوار پی کے 43 جناب خالد عباس صاحب آپ کی زوردار تالیوں میں اسٹیج پر آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. زوردار تالیاں بھی خالد صاحب کے لیے. تھینک یو ویری مچ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آج سرزمین لورا میں نورپور سپر لیگ جو ٹورنامنٹ جو اس ٹیم آرگنائزنگ کمیٹی نے کیا, میں اس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. تو دوسری بات, جو آپ اس ٹورنامنٹ کی ٹیم نے جو آج جو استقبال ہمارا کیا, میں اس پر بھی ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. میں اس ٹیم کے اس ٹورنامنٹ ٹیم کے جو ہمارے سرپرست اعلیٰ ہیں سردار متی الرحمان صاحب, یمین چچا, میں اس کے ساتھ اپنے چیئرمین اختیار صاحب, فضل الرحیم صاحب اور سٹیج پہ بیٹھے میرا بھتیجا احمد صدیق صاحب, بابو خلیل صاحب, میرا چھوٹا بھائی سردار شہباز وی سی جان صاحب, اور اس کے ساتھ طاہر زمان اور اکرام بھائی, اور میرے جو بھی سٹیج پہ میرے معززین علاقہ, میرے بزرگوں, میرے بھائیوں, نوجوانوں, السلام علیکم. اہلیان لورا جو یہاں پہ میرے بھائی بزرگ بیٹھے ہیں, مجھے آج انتہائی خوشی ہوئی کہ یہ جو ان سے میلے آپ نے سرزمین لورا میں لگائے ہوئے ہیں, یہ کاش کہ ہمارے گلیات میں بھی ہوتے, لیکن نہیں. میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اس آرگنائزنگ کمیٹی کو کہ اس طرح کے بے شک سال میں 6 دفعہ یہ میلے ہونے چاہیے. یہ کیونکہ ہمارے نوجوانوں کو یہ ایک راہ دکھاتی ہے کہ آئندہ کے لیے جو بھی کچھ کرنا ہے تو ان نوجوانوں نے کرنا ہے. اسی کھیل سے ہمارے نوجوانوں کو وقت کی پابندی کا بھی پتہ چلتا ہے. اسی کھیل کے میدانوں سے ہمارے جو بزرگ ہیں ان کو بھی پتہ چلتا ہے کہ ہمارے بیٹے کیا کر رہے ہیں اور کس طرح کی یہ زندگی گزار رہے ہیں. میں اہلیان لورا اور جو میرے بزرگ بیٹھے ہیں یہاں پہ, میں ان سے کہوں گا کہ میں اپنی بات بھی یہاں کرتا چلوں, کیونکہ 1 سال 12 دن بعد مجھے یہ موقع ملا کہ اہلیان سرزمین لورا پہ میں بات کروں, کیونکہ وہ وقت بھی تھا جب میں یہاں آیا کرتا تو مجھ سے ہاتھ ملانے بھی کوئی نہیں آتا تھا, بھاگ جایا کرتے تھے. لیکن اکرام عباسی صاحب کوئی بات نہیں, انشاءاللہ یہ سورج یہاں سے ہی طلوع ہوگا. میں ایک بات اور یہاں پہ کرتا چلوں کہ جو ٹیمیں آج جو دونوں ٹیموں نے کھیل کا مظاہرہ کیا, اس سے پہلے جو کھیل سیمی فائنل کا ہوا مزہ آیا اس میں, کیونکہ میں بھی خود ایک کرکٹر ہوں, کھیلتا ہوں, ابھی بھی کھیلتا ہوں کرکٹ میں, کیونکہ ہم بھی ایبٹ آباد میں کھیلتے ہیں. فائنل میں جو میچ ہوا, میں ونر ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور رنر ٹیم بیسٹ آف لک. کھیل ہے, ایک جیتتی ہے ایک ہارتی ہے, لیکن ہارنے والی ٹیم سے میں کہوں گا
اور جتنی زیادہ ہو محنت کرے کہ آئندہ کسی میدان میں بھی آپ اترے تو جیت انشاءاللہ آپ کی ہوگی. میں اس کے ساتھ اپنی آرگنائزنگ ٹیم نورپور سپر لیگ کو جو نقدی انعامات دوں گا وہ خرم بھائی آپ مجھ سے وصول کر سکتے ہیں انشاءاللہ العزیز. اہلیان لورا میں آپ کو اور آپ کے ان نوجوان بچوں کو اور میں اپنے بھائیوں کو یہاں پہ ایک بات کرتا چلوں کہ اس گراؤنڈ کی جو لیولنگ ہے اگر آپ کو کوئی اجازت دے تو انشاءاللہ العزیز میں اپنی طرف سے کوشش کروں گا کہ آپ کو یہ گراؤنڈ لیول کر کے دوں اور انشاءاللہ العزیز میری کوشش ہوگی کہ یہ جلد از جلد ہوگا کیونکہ چلو یہاں پہ تھوڑا سا تعلق ڈپارٹمنٹ میں میرا بھی ہے کچھ میں بھی اپنا سر رسوخ دباؤں گا اور یہاں کی جو میری تنظیم کی جو میری پارٹی کی تنظیم ہے جو قیادت یہاں پہ سرکل لورا میں موجود ہے سردار متی الرحمان صاحب اور یمین چاچا جس طرح یہ کہیں گے انشاءاللہ العزیز اسی طریقے سے ہوگا. اور میں اپنے نوجوانوں سے کہوں گا کہ آئندہ مستقبل آپ کا ہے جو کچھ بھی فیصلے کرنے ہیں وہ آپ نے کرنے ہیں سوچ سمجھ کر کرنے ہیں کیونکہ بزرگ تو کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم سب کچھ کریں گے لیکن نہیں آج کل اولاد جو سی ہے وہ بابا کو کہتی ہے نہیں پاپا اس طرح کرنا ہے. یہ بات نہیں ہونی چاہیے. آپ اپنے والدین کی مانیں گے تو انشاءاللہ العزیز کامیابی آپ کی ہے میدان میں بھی ہے اور آخرت میں بھی ہے. انہی الفاظ کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا. والسلام. بہت شکریہ جی تھینک یو ویری مچ. اور معذرت کے ساتھ جناب جو سردار خالد صاحب نے بات بولی ہے اکرام صاحب کو پوائنٹ آؤٹ کیا ہے. سردار صاحب عرض یہ ہے کہ ہم اس وقت سے آپ سے ہاتھ ملاتے ہیں اور ابھی بھی ہاتھ ملاتے ہیں اور ابھی اس میں ہماری کوئی غلطی نہیں. اس میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں پر اس میں کوئی غلطی نہیں. آپ نے تعارف ہی نہیں کرایا. آپ نے تعارف کرایا. ابھی دیکھیں یہ قوم آپ کے لیے زندہ ہے اور انشاءاللہ زندہ رہے گی. بہت شکریہ جی بہت شکریہ جی. یونٹی کا ایک اناؤنسمنٹ تھی کہ یونٹی ہونی چاہیے. بہت شکریہ تھینک یو ویری مچ. اور اب پرائز سرمنی کا وقت ہوا چاہتا ہے اور سب سے پہلے میں سابقہ چیئرمین عقیل عباس صاحب سے گزارش کروں گا اسٹیج پہ تشریف لائیے. ہمارے پہلا ایوارڈ ہمارے پاس موجود ہے. چیئرمین عقیل عباس صاحب پلیز اسٹیج پہ تشریف لائیں. اور زمین ایک منٹ تھوڑا سا زمین بھائی صاحب آئیں گے ہاں جی آ جائیں جی. زمین عباس صاحب خرم زمین سب کے والد محترم کہہ رہے ہیں کہ میں بات کرنا چاہوں گا تو خیالات کا اظہار کریں گے. نحمد و نصلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے عزیز بیٹوں میرے دوستوں میرے بھائیوں السلام علیکم. آج کا یہ پروگرام میں خرم یامین کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اس لیے نہیں کہ وہ میرا بیٹا ہے اس لیے کہ اس نے ہمت سے کام لیا. اس نے یہاں جس آلات میں ٹورنامنٹ منعقد کرایا میں اس لحاظ سے کہ اس نے جوانوں میں یہ حوصلہ پیدا کیا اس لحاظ سے میں اسے خراج تحسین پیش کرتا. جہاں تک بات ہوئی ہے جہاں تک ہارنے اور جیتنا یہ زندگی کا حصہ ہوتا ہے. اس میں لگے رہتے ہیں یہ معاملات. کوئی ہار جاتا ہے کوئی جیت جاتا ہے. ارسلان کبھی بھی نہیں جیتا. ہماری ٹیم میں آ کر یہاں جیت گیا ہے. ارسلان کی ٹیم جیت گئی ہے. یہ ہمیشہ ہارتا رہا ہے جیت گیا ہے. یہ زندگی کا حصہ ہوتا ہے. میں آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اس بہترین ٹورنامنٹ کے انعقاد پر. میں سردار خالد رحمان کا انتہائی مشکور ہوں اور میں ایک شعر آپ کو سنانا چاہتا ہوں. ارادے جن کے پختہ ہوں نظر جن کی خدا پر ہو تلاطم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے. اگر زندگی میں کوئی امتحان آ جائے
तो डगमगाना नहीं है, साबित कदम रहना है इंशाल्लाह। अल्लाह कामयाबी भी आपको ही देगा। इसी पर मैं खत्म करा। बहुत शुक्रिया जी, बड़े खूबसूरत अल्फाज में तालियां होनी चाहिए यार रवीन भाई साहब के लिए। जी हाँ जी, सबका चेयरमैन अकील भाई साहब आपको ज़हमत दूंगा। Best local bowler of the tournament advance goes to none other than emerging superstar Shariati from Trevele. Best local bowler of the tournament. चलें जी, आपकी जोरदार तालियों में शारियती बात क्या है ना, क्या कर रहे हो यार, जल्दी बेटा जल्दी जाओ। NSL बेस्ट लोकल बॉलर ऑफ द टूर्नामेंट, क्रूशियल मैच में 8 रन को किया, पूरे टूर्नामेंट में 50 प्लस किसी ओवर में रन कंसीड नहीं किए, बेस्ट लोकल बॉलर ऑफ द टूर्नामेंट से। और उसके बाद में सैयद एहतशाम शाह जी से गुजारिश करूंगा आप स्टेज पर तशरीफ लाएं, क्योंकि आप इस वक्त सैयद ज़हीर हुसैन शाह साहब के बिहार पर यहाँ पर मौजूद हैं। बेस्ट लोकल बैट्समैन ऑफ द टूर्नामेंट, लोकल बैट्समैन की बात है, बेस्ट लोकल बैट्समैन ऑफ द टूर्नामेंट, एक मुश्किल वक्त में अपनी टीम के लिए शानदार इनिंग्स खेली है लेजेंड ऑफ लोरा कासिम अब्बासी फ्रॉम सिम्मा। आपकी जोरदार तालियों में कासिम अब्बासी साहब स्टेज पर तशरीफ लाएं, जल्दी से आइएगा। बात के प्लेयर जैसे भाग कर आता है तो ऐसे भाग के आना है। चलें जी शाह जी चलें, जल्दी कीजिएगा। उसके बाद मैं तला इजरार साहब से गुजारिश करूंगा स्टेज पे तशरीफ लाइएगा आस्ते आस्ते। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। तला इजरार साहब से गुजारिश करूंगा कि आप स्टेज पे तशरीफ लाएं। प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट से तला इजरार साहब, प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट अवार्ड गोज टू सनम इकबाल फरानी। आपकी जोरदार तालियों में सनम सनम इकबाल कहाँ पे आ जाइए, शील्ड दे रही है। प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट सनम इकबाल फरानी। शायकीन क्रिकेट तालियां होनी चाहिए इस बंदे के लिए, शानदार क्रिकेट के लिए। वो आउट द टूर्नामेंट पहले मैच से आखिरी मैच था। थैंक यू वेरी मच। उसके बाद काशिफ खान साहब से गुजारिश करेंगे कि स्टेज पर तशरीफ लाइएगा प्लीज। बेस्ट ऑलराउंडर ऑफ द टूर्नामेंट, तने तनहा अपनी टीम को फाइनल तक पहुंचा दिया। मेरे मुराद बेस्ट ऑलराउंडर ऑफ द टूर्नामेंट बिलाल हारून, इस्लामाबाद बिलाल हारून। शायकीन क्रिकेट तालियां हमारे मेहमान प्लेयर जी बिलाल हारून, तालियां बजा तालियां बजा रहे इस्लाम। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच आप। उसके बाद में जाहिद अब्बासी साहब से गुजारिश करूंगा, जाहिद अब्बासी साहब स्टेज पर तशरीफ लाएं अगले अवार्ड के लिए। और चेयरमैन मजूद रहमान साहब आप आइएगा प्लीज। मैन ऑफ द फाइनल मैच, मैन ऑफ द फाइनल मैच में 5 रन का बेहतरीन ओवर आमिर खड़ी। आपकी मैन ऑफ द फाइनल मैच होगी आमिर खड़ी। जल्दी आइएगा, आमिर खड़ी साहब आइएगा। फ्रॉम कश्मीर मोइन भाई फ्रॉम कश्मीर आमिर खड़ी फ्रॉम कश्मीर। यार एक मिनट तालियां बजाते हमारा मेहमान प्लेयर खड़ी शरीफ, कश्मीर शरीफ और खड़ी शरीफ। थैंक यू वेरी मच। उसके बाद हमारे पास चेयरमैन VC नड़ोतर मुख्तार अब्बास साहब, आप तशरीफ लाइए प्लीज। और टूर्नामेंट को कामयाब बनाने में जहाँ बहुत से लोगों का इनके तौर पर अदा करना होता है, वहाँ पर अंपायर्स का शोबा बड़ा मुश्किल शोबा होता है। हमारे पास इस टूर्नामेंट के 3 अंपायर्स मौजूद रहे। बेस्ट अंपायर्स ऑफ द टूर्नामेंट फील्ड अंपायर हाफिज तौसीफ अब्बासी, उनके साथ अनीस अब्बासी। आपकी जोरदार तालियों में जी हमारे मेहमान ने ये अंपायर्स हैं। चलें जी, आपकी जोरदार तालियां दोनों अंपायर्स के लिए। आगे वक्त आप सब भी 5 दिन अंपायरिंग करते रहे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली फैमिली रीजन की वजह से वो फाइनल डे पर यहाँ पर नहीं आ सके। चलें जी, ताली हो जी, बहुत शुक्रिया। और इसके अलावा ट्रॉफी दे देंगे थर्ड अंपायर, टूर्नामेंट का 3rd बेस्ट अंपायर, जिसने बड़े शानदार रिव्यू वाले थे। रिव्यू सिर्फ कैप्चर करते थे, लेकिन उन्हें उन रिव्यूज को चेक करना
जी हाँ, अदील अख्तर अब्बासी थर्ड अंपायर, बेस्ट थर्ड अंपायर ऑफ द टूर्नामेंट। आ जाइए जी, क्या बात है दिल, क्या बात है जी। इनाम दीजिए। उसके बाद यामीन अब्बासी साहब आप स्टेज पर तशरीफ लाइएगा प्लीज। बेस्ट लूडो प्लेयर भी ये हमारी अपनी फील्ड है, तो चूंकि एक मैं था, दो हमारे मेहमान कमेंटेटर थे, और कोशिश यही हुई है कि मेहमान कमेंटेटर को ज्यादा से ज्यादा वक्त दिया जाए, क्योंकि मैं तो इस ग्राउंड में शायद को 100 मरतबा आ चुका हूँ। तो मेरे साथ इस टूर्नामेंट को चार चांद लगाने में तो कमेंटेटर में से तौफीक हयात अब्बासी, आपकी जोरदार तालियों में जी तौफीक हयात अब्बासी, ट्रॉफी लेंगे जी तौफीक हयात अब्बासी साहब। मास्टर आबद साहब की तरफ, मास्टर आबद साहब, मास्टर आबद साहब अगर हैं तो वो स्टेज पर तशरीफ लाइएगा। ओके जी, और मलक हमारे साहब से गुजारिश है कि आप तशरीफ लाएं स्टेज पर। इसके अलावा एक और कमेंटेटर हमारे मेहमान कमेंटेटर भाई शिव चकवाल, हाजी खुर्रम साहब, आपकी जोरदार तालियों में बेस्ट कमेंटेटर ऑफ द टूर्नामेंट। हाजी खुर्रम साहब आइएगा साहब, तो आपकी जोरदार तालियां चकवाल से हाजी खुर्रम साहब। आया हाजी खुर्रम, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। आज साहब सोने उसके बाद अहमद, बिस्मिल्लाह। सॉरी फॉर इंटरप्शन। जितने भी ऑर्गेनाइजिंग कमेटी है मैं मुबारकबाद पेश करना, और तमाम अहबाब का शुक्रिया अदा करना, LLN लोरा का शुक्रिया अदा करना जिन्हें मेरी काल तलब की है। मेरे को आखिरी अल्फाज हैं कि इंशाल्लाह ताला जिंदगी फिर साथ देता तो जरूर मिलेंगे, और तमाम अहबाब का शुक्रिया। अहिला भी LLN लोरा, थैंक यू। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। उसके बाद अहमद अब्बासी साहब से गुजारिश करूंगा कि स्टेज पर तशरीफ लाइएगा। बेस्ट स्कोरर ऑफ द टूर्नामेंट दो मेरे भाई कुंडा से ताल्लुक रखते हैं। इस टूर्नामेंट में डिजिटल स्कोरिंग की है, हर रोज शाम के वक्त इनके स्कोर कार्ड जो है वो सोशल मीडिया पर नजर आते रहे आप लोगों को। आप कोई भी प्लेयर अपने छक्के कितने लगाए, चौके कितने लगाए, स्ट्राइक रेट कौन सा था, आप पता कर सकते हैं। बेस्ट स्कोरर ऑफ द टूर्नामेंट नूर अब्बासी एंड असद अब्बासी, आपकी जोरदार तालियां मिलाइए जी। हमारे मेहमान ट्रॉफीज देंगे नूर अब्बासी एंड असद अब्बासी फ्रॉम AP कुंड बटल से हमारे मेहमान हैं। उसके बाद मैं दावत दूंगा स्टेज पर अगले वार्ड के लिए मुसद्दक अब्बासी साहब। मुसद्दक अब्बासी साहब स्टेज पे तशरीफ लाइएगा प्लीज। मुसद्दक अब्बासी साहब बेस्ट ब्रेड सुबह से लेकर शाम तक, धूप हो या पहले दिन की तरह बारिश हो या तीसरे दिन की तरह सर्दी हो, लगे रहे, अपने काम में मगन रहे। तीनों ने आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस का मुजाहरा किया है और तीनों बेस्ट रहे, एक से बढ़कर एक रहे। तीनों ने तमाम तर मैचेस दिखा। सैयद आलमगीर हुसैन शाह साहब को आए अपनी ट्रॉफी लेंगे बेस्ट ब्रॉडकास्टर ऑफ द टूर्नामेंट। सैयद आलमगीर हुसैन शाह साहब, चलो जी तालियां बजा दें जी। उसके बाद शारी लेफ्टी आ जाए जी, शारी लेफ्टी, ये ट्रॉफी आपको डेडिकेट की जा रही है सैयद आलमगीर हुसैन शाह साहब की जानिब से। शारी लेफ्टी ने शानदार परफॉर्मेंस का मुजाहरा किया। और उसके बाद में हमारा नन्ना मुन्ना एक मेहमान है राजा इब्तिसाम, राजा इब्तिसाम आ जाए। राजा इब्तिसाम, उनके साथ नूर आएंगे। और एक और हमारे ये बेस्ट ब्रॉडकास्टर, यकीन जानिए हमारे तहसील के अंदर जितनी भी क्रिकेट हो रही है, इस क्रिकेट को जमीन से उठाकर आसमान तक पहुंचाने वाली एक शख्सियत, एक मेरा प्यारा भाई, किसी तारीफ के मोहताज नहीं है। तहसील लोरा के अंदर ब्रॉडकास्ट का नामो निशान नहीं था और इन्होंने आकर एक अलग लेवल का एक यहाँ पर बुनियाद रखी, शानदार आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस। मेरी मुराद इरफान खुर्शीद, लोरा हजारा टॉप और एडमिन, आपकी जोरदार तालियों होनी चाहिए जी। और हमारा नन्ना मुन्ना मेहमान उन्हें ट्रॉफी देगा। आज के सबसे खूबसूरत मेहमान, सबसे छोटा मेहमान यहाँ पर ट्रॉफी दे रहे हैं। उसके बाद वलीद अब्बासी साहब से गुजारिश करूंगा कि स्टेज पर तशरीफ लाए।
सर वलीद साहब किधर हैं? सर वलीद साहब, सर जल्दी कीजिएगा, जल्दी आ जाएं। और एक और हमारा ब्रॉडकास्टर कई मंच पानी विच किसी तारे के मोहताज नहीं, और इनके अल्फाज जो एक बार सुनता है तो सुनता रहता है। जी हाँ, बेस्ट ब्रॉडकास्टर ऑफ द टूर्नामेंट उसामा जदून, आपकी जोरदार तालियों में हमारा मेहमान ब्रॉडकास्टर है जी। ओ मौजे बच्चे आते हैं, आ जाए जी, आ जाए, स्पीड बात। बहुत शुक्रिया जी, यार ताली बजा दें, ताली बजा दें। और उसके बाद मलिक ज़िया साहब से गुजारिश करूंगा स्टेज पर तशरीफ लाइएगा। मलिक ज़िया साहब जल्दी से आइएगा। बेस्ट ग्राउंड मैन, बेस्ट ग्राउंड मैन ऑफ द टूर्नामेंट। इस ग्राउंड में आपने जहां आपकी नजर जा सकते थे, ये बंदा वहीं पे आपको नजर आता है। बड़ी शानदार आउटस्टैंडिंग की परफॉर्मेंस है। बॉल की होल आई है, कोई मसला हुआ, कोई ऑफिशियल को भूख लगी है तो खाना पहुंचाया, पानी पहुंचाया। बेस्ट ग्राउंड मैन सैयद हुसनैन उर्फ गौरव भाई, करें जी दो तालियां। गौरव भाई जिंदाबाद। गौरव भाई, इनके पास डिवाइस भी मौजूद है, दो तालियां जो गौरव भाई के लिए। उसके बाद हमारे दो ऐसे ओवरसीज भाई जिन्होंने सोशल मीडिया पे इस टूर्नामेंट की धूम मचा के रखी, सबाउर रहमान साहब और रब नवाज साहब यहाँ पर मौजूद नहीं है। आप लोगों से गुजारिश है, ये जो आप रोज सोशल मीडिया पर हाईलाइट देख रहे हैं, बार बार नूरपुर वाले पेज पर जो इतना एक्टिव पेज नजर आ रहा था, टूर्नामेंट की एक एक बात आपको नजर आ रही थी, वो सबाउर रहमान साहब और रब नवाज साहब की बात बड़ी अहम है, वहाँ पर उनका काम था। एक मतलब जोरदार तालियां और उनकी ट्रॉफीज आप वसूल कर लें। वो खुद यहाँ पर नहीं है, अच्छा उनकी शील्ड है और वो घर पे वो उनको पहुंच जाएंगी। उसके बाद हमारे पास एक और भाई हैं और मैं स्टेज पर दावत दूंगा चेयरमैन मतीउर रहमान साहब से। अमजद साहब आप भी आ जाएं, आ जाएं अमजद साहब, सरदार अमजद साहब आ जाएं, आ जाएं जी। बेस्ट फोटोग्राफर ऑफ द टूर्नामेंट से आदिल अब्बासी, आपकी जोरदार तालियों में ये तस्वीरें सारे फेसबुक पे लगाएंगे, ताली भी बजानी चाहिए इस बंदे के लिए। चलें जी, वो अपनी ट्रॉफी लेंगे। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। और अब हमारे पास दो ट्रॉफीज बाकी है। सैयद अरसलान शाह काज़मी साहब से गुजारिश है अगर स्टेज पर तशरीफ लाएं जी। सैयद अरसलान शाह काज़मी साहब आपके जोरदार तालियों में शायरी लेफ्टी के लिए 5000 रुपए की अनाउंसमेंट है। शायरी आ जाइए, भाग के रहिएगा। अनाउंसमेंट है पैसों की तो फिर इंतजार नहीं करते, शायरी भाग के, ये चीजें आपने अभी सीखी नहीं है, भाग के। जोरदार तालियां जी शायरी के लिए। कैमरा ऑन रखे, अच्छी भी आना शाह जी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। इधर से ठीक, बहुत शुक्रिया जी। उसके बाद में खुरम यामीन साहब की जानिब से जितने भी हमारे मेहमान हैं, जितने भी हमारे प्लेयर्स हैं, जितने भी हमारे सोशल मीडिया पर्सन है, उनका शुक्रिया अदा करते जिन्होंने इस टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट किया किसी भी तरह से, एज अ क्राउड, एज अ प्लेयर, एज अ मीडिया पर्सन, एज अ ऑफिशियल, तमाम तर लोगों को, एज अ गेस्ट, तमाम तर लोगों का खुरम यामीन साहब की जानिब से और जमीन अब्बास साहब की जानिब से, चेयरमैन मतीउर रहमान साहब की जानिब से आप लोगों का शुक्रिया अदा करते हैं। और जगी ट्रॉफी में टाइम इसी दफे रखा कर सकते। और उसके बाद फजल अब्बासी साहब से गुजारिश है कि आप तशरीफ लाएं। ये जो हमारा बेस्ट बॉलर था शरी, जी हाँ, शायरी लेफ्टी बेस्ट बॉलर, आपकी एक शील्ड अभी बाकी है। बेस्ट बॉलर आप ही थे ना जी? यही थे ये लोकल है। फिलहाल आमिर खड़ी बेस्ट बॉलर ऑफ द टूर्नामेंट। सॉरी एक्सट्रीमली सॉरी, आमिर खड़ी आइएगा। आमिर खड़ी, ये शील्ड देने वाले ने थोड़ा सा मिस्टेक किया। मुराद खान साहब आ जाए जी, आमिर खड़ी साहब आइएगा। हाँ, ऐसे तो होता है ऐसे कामों में, शाम हो गई है ना।
दूसरा ये है ना चमड़े की पत्ता खा रही है। चलो जी, जोरदार तालियां आमिर खड़ी साहब के लिए। खड़ी शरीफ से, कश्मीर से हमारे भाई, ये शील्ड इनके पास है। और अब रनर अप ट्रॉफी देने के लिए अच्छा ये वो शख्स हैं जो हमारे बुजुर्ग हैं। एक बंदा हमारे दरमियान आज नहीं है, और कमरान बिल्ला, ये आप भी जानते हैं कि इस तहसील लोरा के अंदर अपने इखलाक से उन्होंने अपने बहुत सारे फैंस बनाए, लोगों को गर्विता बनाया, और तहसील लोरा से बाहर से जाकर भी तहसील लोरा के लिए अवार्ड जीत कर लाए। आज हमारे दरमियान नहीं है, और जब जब तहसील लोरा के अंदर टूर्नामेंट होता है तो इस बंदे की याद भी आती है, और हम उनको याद भी रखते हैं, और रखना भी चाहिए। सिर्फ ऐसे ही नहीं, आप लोग यकीनन उनके लिए दुआ भी किया करें, खास तौर पर जो हमारी ये टीम है और उनके वालिद मोहतरम आज हमारे पास यहाँ पर मौजूद हैं, महबूब अब्बासी साहब, उनसे गुजारिश है कि आप स्टेज पे तशरीफ लाएं। कमरान बिल्ला, आप लोगों से गुजारिश है स्टेज पे खड़े होकर इनके लिए एक मरतबा ताली बजा देंगे। उस शख्स के वालिद मोहतरम है कि जो आज हमारे दरमियान नहीं है, लेकिन अपने बेटे की शादी और इस लोरा को बहुत अवार्ड नवाजने में इनके बेटे को बड़ा अहम किरदार है। आज इनसे भी पूछ सकता है कि इनको कितनी कमी फील हो रही है। हमारा बहुत प्यारा भाई था वो, आज जो हमारे दरमियान नहीं है। और इसके अलावा बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। और बहुत शुक्रिया चेयरमैन मतीउर रहमान साहब से गुजारिश है आप भी स्टेज पे रहिएगा। मतीउर रहमान साहब, इसके अलावा यामीन अब्बासी साहब, आप भी स्टेज पे रहिएगा। और नेक्स्ट अवार्ड इस टूर्नामेंट का रनर अप अवार्ड है, और ये अवार्ड जाएगा हमारी एक मेहमान टीम है, रनर अप टीम में कैप्टन ITT इस्लामाबाद से नमान वहीद। आपकी जोरदार तालियों में नमान वहीद साहब। सेकेंडरी क्रिकेट यकीनन इमोशनल टाइम होता है जब आपका कोई भी भाई आपसे जुदा होता है। कमरान बिल्ला से हमारा भी बड़ा गहरा ताल्लुक था, बेशक हमारा ताल्लुक सर्कल लोरा से ना हो। हमेशा आपसे यही गुजारिश करूंगा कि उसको अपने दुआओं में जरूर याद रखिएगा। ये मेरे लिए भी यकीनन इमोशनल मौका है, क्योंकि हमारा एक बड़ा अजीज दोस्त है वो भी। जितने भी यहाँ पे क्रिकेटर है, जहाँ पे क्रिकेट के चाहने वाले मौजूद हैं, उनके वालिद मोहतरम यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं। हम दुआ गो हैं आपके बेटे के लिए, अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमाए, उनके आने वाली मनाज़िल आसान फरमाए। यकीनन बच्चों की कमी या बुजुर्गों की कमी पूरी नहीं हो सकती। हर इंसान के आने का वक्त का तयन जरूर है, और इसी तरह जब वो दुनिया में आता है आने की तरतीब जरूर है, लेकिन जाने की तरतीब कोई भी नहीं है। कौन पहले जाएगा कौन बाद में जाएगा ये कोई नहीं जानता। ये अल्लाह पाक की रजा है, उसकी अमानत की उससे वापस ले ली है। अब रनर अप टीम की ट्रॉफी यहाँ पर जाएगी मेहमान भाई के लिए, ITT इस्लामाबाद के लिए। आपको तालियों की आवाज आनी चाहिए। रनर अप ऑफ नूरपुर सुपर लीग महबूब साहब के दस्त मुबारक से यामीन साहब से गुजारिश करूंगा आप भी आएंगे। यामीन अब्बासी साहब, चेयरमैन मतीउर रहमान साहब, आप तमाम लोग आएंगे आपके दस्त मुबारक से। और तला इजरार भाई यहाँ पर मौजूद है, हमारे नौजवान दोस्त यहाँ पर मौजूद है। कैश प्राइज ट्रॉफी जाएगी ITT इस्लामाबाद, नोमान भाई एंड कंपनी, बिलाल हारून एंड कंपनी, खानम खानी फ्रॉम हरिपुर। क्या कमाल की करदर्दी का मुजाहरा किया लालू की इस जोड़ी ने, हजारा की इस जोड़ी ने, और दिल जीते हैं यहाँ पर बिलाल हारून। आपने लाजवाब क्रिकेट खेली है बिलाल हारून, जिंदाबाद। बेहतरीन क्रिकेट। इसके बाद मैं आज की इस तकरीब का दूल्हा हमारे मौजूद मेहमान, किसी तारीफ के मोहताज नहीं, साबिक उम्मीदवार कौमी असम्बली रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, मोहतरम जनाब सरदार खालिद साहब फखरे के लिए आपसे गुजारिश करूंगा स्टेज के ऊपर तशरीफ लाएंगे। उनके हमरा आप यहाँ पर सरदार खालिद साहब मौजूद रहेंगे। शायकीन क्रिकेट वो लम्हा आन पहुंचा है जिसका सबको इंतजार था। 6 दिन से यहाँ पर 32 टीमों ने बेहतरीन खेल का मुजाहरा किया। एक टीम ने चैंपियन बनना था और चैंपियन है बसवेर टाइगर, बसवेर कलंदर्स। मैं गुजारिश करूंगा 2 बंदों
میں سے جو اسٹیج کے اوپر آئیں گے. سب سے پہلے ٹیم آنر اسلان کیانی صاحب, اس کے بعد اسلان عباسی صاحب. اسلان عباسی صاحب مدد کے ساتھ اسلان بھائی, کبھی سید اور کبھی کیانی رولا ہی ہے. برادر اسلان عباسی صاحب اور ٹیم کپتان غلام مصطفیٰ چیمپئن بالکل اسلان بھائی مصطفیٰ بھائی یہاں پر صدر خالد صاحب کے دست مبارک سے اپنا انعام وصول کریں گے. وننگ ٹرافی. یار تالیوں کی آواز آنی چاہیے. 6 دن ایک بات میں نے آپ سے کی ہے کہ تالیوں کی آواز آنی چاہیے. کیا کہنے یہاں پہ آگے آ جائے, خدا سے آگے آ جائے. خدا خالد صاحب چیمپئن بسویر کلندر چیمپئن نورپور سپر لیگ. ذرا شور کی آواز آنی چاہیے. کیا کہنے ایونٹ اپنے نام کیا. آپ تمام معزز مہمانوں کا جو ہماری دعوت پر یہاں پر تشریف لائے, تمام اہلیان علاقہ, میں تمام احباب کا تہ دل سے مشکور و ممنون ہوں. جنہوں نے صدر خالد صاحب آپ کا نہایت مشکور و ممنون ہوں. ہماری دعوت پر آپ یہاں پر تشریف لائے. خرم یامین بھائی کی جانب سے اب تمام احباب کا میں تہ دل سے مشکور ہوں. انتظامیہ کمیٹی کو بہترین ایونٹ آرگنائز کرنے پر میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. اس کے علاوہ کیا کہنے ایس ایچ او تھانہ لورا خان کاشف خان صاحب, زندہ باد کاشف خان صاحب, آپ نے بھی بہترین